बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप सबको मैं यूट्यूब चैनल एवरीडे साइकोलॉजी में वेलकम करता हूं। हम स्टडी कर रहे हैं एथिकल इश्यूज इन रिसर्च और इसमें हम आज स्टडी करेंगे डीप ब्रीफिंग इन रिसर्च। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस मिलती रहें। एथिकल इश्यूज इन रिसर्च हम 9 स्टेप्स में स्टडी करेंगे और इसमें हम स्टडी करें स्टेप 6 जिसमें डीप ब्रीफिंग इन रिसर्च है। तो उसमें जो फर्स्ट पॉइंट है, रिसर्चर्स आर एथिकली ओब्लाइज्ड टू सीक वेज टू बेनिफिट पार्टिसिपेंट्स even after research is completed. One of the best ways to accomplish this goal is by providing participants with a thorough debriefing. जो रिसर्चर्स हैं, एपीए के जो एथिकल कोड्स ऑफ कंडक्ट हैं, वो हमें एजुकेट करते हैं कि जब जो रिसर्चर हैं, इवन रिसर्च कंप्लीट भी हो जाए तो रिसर्चर की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि रिसर्च कंप्लीट होने के बाद भी वो अपने पार्टिसिपेंट्स को अगर कोई बेनिफिट देना चाहे तो बेनिफिट दे। इवन आप देखते हैं कि बहुत सारी रिसर्चेस में इवन इंसेंटिव जो होता है वो उसके बाद मिलता है, लेकिन वो बताते हैं कि जब आप उनको बेनिफिट देना चाहें तो सबसे जो बेस्ट बेनिफिट ये है कि आप डीप ब्रीफिंग दें, एक थारो डीप ब्रीफिंग दें और एक अच्छी उनसे रेपो बिल्डिंग हो जाए और उनके रिसर्च के बारे में, सब्जेक्ट के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाए। डीप ब्रीफिंग बेनिफिट्स बोथ रिसर्च पार्टिसिपेंट्स एंड रिसर्चर्स। इससे पार्टिसिपेंट को भी फायदा होता है, उनको उनका जो नॉलेज जो है वो इंक्रीज होता है और रिसर्चर्स को भी फायदा है कि जो उनके पार्टिसिपेंट हैं वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट होंगे और रिलाई करेंगे रिसर्च के प्रोसीजर पे और फ्यूचर में जो अपकमिंग स्टडीज़ होंगी उनमें भी वो पार्टिसिपेट करेंगे। सेकंड, researchers are ethically obliged to explain to participants their use of deception as soon as is feasible. रिसर्चर्स अगर अपनी रिसर्च में डिसेप्शन यूज करते हैं, जो कि हमने लास्ट लेक्चर में बताया, डिसेप्शन यूज करते हैं तो वो ड्यूटी बाउंड हैं, वो एथिकली ओब्लाइज्ड हैं कि वो उनको डीप ब्रीफिंग दें और बताएं कि डिसेप्शन क्यों यूज की गई थी, क्या रीजंस थी। कि तो जिन आप वैसे भी डीप ब्रीफिंग दे सकते हैं, लेकिन जिन रिसर्चेस में डिसेप्शन यूज की जाती है उसमें मैंडेटरी है कि आप हर सूरत रिसर्चर्स जो है अपने पार्टिसिपेंट्स को डीप ब्रीफिंग देंगे। डीप ब्रीफिंग सेशन मोस्टली रिसर्च कैंप पे होता है जिसमें रिसर्चर उस रिसर्च के बारे में और उस रिसर्च में अगर डिसेप्शन यूज की तो उसके बारे में अपने पार्टिसिपेंट को इन्फॉर्मेशन देता है और उनके क्वेश्चंस को आंसर भी करता है। Debriefing informs participants about the nature of the research and their role in the study and educates them about the research process. The prime goal of debriefing is to have individuals feel good about their participation. हाँ, जब आप उन्हें debriefing देते हैं उन्हें पता चल जाता है कि उन्होंने contribute किया है एक scientific knowledge में और research में contribution किया है और उनको बताया जाता है कि वो कितनी important है रिसर्च के लिए और उसके प्रोसीजर के लिए, तो उससे वो अच्छा फील करते हैं, उनकी फीलिंग्स अच्छी होती हैं और वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करते हैं। आपने जिन लोगों को रिसर्च में पार्टिसिपेट करने के लिए कहते हैं, ये जो लोग आपके रिसर्च पार्टिसिपेंट्स होते हैं, आप उनकी केयर करते हैं कि उनकी कोई बैड फीलिंग या बैड एसोसिएशन ना हो रिसर्च से, और अगर डिसेप्शन यूज़ किया है तो उन्हें बताया जाए कि ये इसलिए थी ताकि वो कंफर्टेबल फील करें, ताकि वो फ्यूचर जो रिसर्च प्रोजेक्ट्स हैं उनमें भी पार्टिसिपेट करें। Fourth, head debriefing allows researchers to learn how participants viewed the procedures, allows potential insights into the nature of the research findings and provides ideas about future research. ये बहुत ज़रूरी है कि आप परसीव करें एक रिसर्चर कि पार्टिसिपेंट ने बहुत इंजॉय किया। आपने क्या उनसे पूछा है कि उन्होंने इंजॉय किया है या नहीं? तो ये दूसरे के लेंसेज से भी देखने का मौका मिलता है। आप जब पार्टिसिपेंट से डीप ब्रीफिंग सेशन लेते हैं और उनसे आप क्वेश्चंस करते हैं कि जी आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, तो आपको रिसर्च के प्रोसेस को पार्टिसिपेंट्स के लेंसेज से भी देखने का मौका मिलता है कि उन्होंने, आप क्या सोच रहे थे, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे और पार्टिसिपेंट क्या, उन्होंने कैसे एक्सपीरियंस किया। आप सोच रहे थे कि उनको बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है, वो बता रहे थे कि प्लेजेंट नहीं है। आप सोच रहे थे कि उनका अच्छा एक्सपीरियंस नहीं होगा, पार्टिसिपेंट्स कह रहे कि हर चीज़ ठीक थी। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि आपको पार्टिसिपेंट का पॉइंट ऑफ व्यू पता चल जाता है। फिर जो रिसर्च फाइंडिंग्स हैं
ان کی جو ریسرچ فائنڈنگز آپ کے سامنے آتی ہیں آپ کو ان کا پتہ چل جاتا ہے کہ لوگ کیا سوچ رہے تھے اور اس وجہ سے اس طرح کی ریسرچ فائنڈنگز آئی ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات کہ آپ کو اپنے ڈی بریفنگ سیشن میں ان سے نئے نئے آئیڈیاز ملتے ہیں. وہ لوگ شیئر کرتے ہیں جب وہ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں تو وہ شیئر کرتے ہیں کہ جی آپ کو ایسے کرنا چاہیے تھا, آپ ایسے کریں, تو آپ کو نئے نئے لوگوں سے آئیڈیاز ملتے ہیں. When deception has been used in research, debriefing is necessary to explain to participants the need for deception. کیوں آپ نے ڈسیپشن یوز کیا آپ نے بتانا ہے ڈی بریفنگ سیشن میں. ٹو ایڈریس اینی مسکنسیپشنز پرسیپشن may have about their participation. ہاں اگر پارٹیسپینٹ کوئی مس انڈرسٹینڈنگ, کوئی مس پرسیپشن, کوئی مسکنسیپشن ہے پارٹیسپینٹ کی, وہ اس سے دور ہو جائے گی, وہ کلیئر ہو جائیں گے, ان کی ایمبیگوٹیز جو ہیں وہ کلیئرٹی میں چینج ہو جائیں گی. تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ انہیں ڈی بریفنگ دیں. اینڈ ٹو ریموو اینی ہارمفل افیکٹس ریزلٹنگ فرام دا ڈسیپشن. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس سے وہ ڈسٹرب ہوئے ہیں تو آپ کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ آپ انہیں ریلیکس کریں اور تاکہ وہ اچھا کمفرٹیبل فیل کریں. اور جو اگر کوئی اس کے افیکٹس تھے ڈپریشن کے, آپ اگر ایزیوم کرتے ہیں کہ وہ اسٹریس اس نے جو ہے اسٹریس کاز کیا, یہ ایموشنل ڈسٹریس کاز کیا, تو آپ کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ آپ ان کے جو اسٹریس مینجمنٹ کریں تاکہ وہ اچھا فیل کریں. ڈی بریفنگ آلسو ہیز دا امپورٹنٹ goals of educating participants about the research, rationale, method, results, and of leaving them with positive feelings about the participation. یہی بات جو میں نے بار بار بتائی کہ ایک تو آپ کے پارٹیسپینٹس کو پتہ چل جائے گا کہ ریسرچ کیا ہوتی ہے اور ریسرچ کا فائدہ کیا ہے اور جو وہ کرتے ہیں اس کے کیا بینیفٹس ہوتے ہیں, ان کو ریسرچ کے بارے میں ان کا کانسیپٹ کلیئر ہو جائے گا. اور سیکنڈ جو ہے ان کی پازیٹیو ایسوسیشن اور پازیٹیو فیلنگز ہونی چاہیے ریسرچ سے ریلیٹڈ. ظاہر ہے اوبیسلی وہ ولنگ ہی نہیں ہوں گے, اور جب آپ کو پتہ ہے ورڈ آف ماؤتھ ہے, ایک انڈیویجول دوسرے کو بتاتا ہے, لوگ کنفرم بھی نہیں کرتے, تو ان کی جو پرسیپشن کی بیسس پہ جب وہ لوگوں سے شیئر کریں گے کہ کوئی ان کا اچھا ایکسپیرینس نہیں ہے تو دوسرے لوگ بھی پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ ڈی بریفنگ کریں تاکہ ان کا اچھا موڈ اچھا ہو, ان کی فیلنگز اچھی ہوں, ان کے پازیٹیو ایموشنز ہوں ریگارڈنگ ریسرچ. بیکاز دا ریسرچر از ایبسینٹ ان این آن لائن. یہ آج کل آپ کو پتہ ہے جیسے پینڈیمک کی وجہ سے کہ آپ فزیکل ڈیٹا کلیکشن نہیں کر سکتے تھرو پرسنل انٹرویوز, تو آپ انٹرنیٹ کے تھرو یا آن لائن ٹریٹمنٹ سپلائی کرتے ہیں. تو اس میں بھی ظاہر ہے آپ کو ڈی بریفنگ, اگر آپ ڈسیپشن یوز کرتے ہیں کسی آن لائن ریسرچ پروسیجر میں تو آپ کو ڈی بریفنگ دینی ہوتی ہے. بیکاز دا ریسرچر از ایبسینٹ ان این آن لائن ریسرچ سیٹنگ, an appropriate debriefing process may be difficult. کیونکہ مشکل تو ہے کہ آپ جب آپ آن لائن ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں انٹرنیٹ سروس کے تھرو یا آپ ایکسپیریمنٹ کوئی کرتے ہیں تو لوگ جو ہیں وہ اتنا ٹائم ہی نہیں اسپیئر کرتے, کیونکہ وہ اس لیے بھی نہیں کرتے کیونکہ ہم موسٹلی ایکسپیریمنٹل اسٹڈیز میں جب اینڈ پہ ڈی بریفنگ کرتے ہیں تو ہم انہیں کوئی ریفریشمنٹ وغیرہ بھی دے دیتے ہیں, تو تھوڑی سی انفارمل ہو جاتی ہے گیدرنگ سی, تو وہ انجوائے کرتے ہیں. لیکن کیونکہ یہ آن لائن ہے تو لوگ اتنا ٹائم ہی نہیں اسپیئر کرتے کہ وہ ڈی بریفنگ سیشن لے لیں, وہ زیادہ زیادہ آپ کی ٹریٹمنٹ کنڈیشنز میں پارٹیسپیٹ کر لیتے ہیں. ون سجیشن از ٹو program the experiment in such a way that a debriefing page is presented automatically if a participant prematurely closes the window. چاہے ایک پارٹیسپینٹ کمپلیٹ کرتا ہے ریسرچ کو یا نہیں کرتا, آپ اپنے سافٹ ویئر کو اس طرح سے ڈیزائن کریں کہ جیسے ایک انڈیویجول اس کو کلوز کرے اپنی ونڈو کو یا اپنا ریسرچ کی پارٹیسپیشن کو اینڈ کرے, اس کے سامنے ڈی بریفنگ کا ایک پیج اپیئر ہو جو اس کو کمپلیٹ انفارمیشن پرووائڈ کر دے, ریسرچ کیا تھی اور کیوں اس کو پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے کہا گیا. فائنلی 7 پہ when a study is finally completed, researchers can email a report summarizing the study's findings to the participants so that they can better understand how the study's goals were related to the experimental outcome. تو یہ بھی ایک اچھا طریقہ ہے کہ موسٹلی لوگ جیسے پرومس کرتے ہیں, موسٹلی اسٹوڈنٹس جا کے جب ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں تو ان کے پارٹیسپینٹ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں اس کے ریزلٹس بتائیں گے, تو یہ لوگ کمٹمنٹ کر لیتے ہیں لیکن بعد میں پھر اس کو پورا بھی نہیں کرتے. تو لیکن یہ پوری کرنی چاہیے, جب آپ کسی کمٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو اسے پورا کرنا چاہیے. تو اگر اسی طرح اگر آپ کی ریسرچ فائنڈنگز آتی ہیں تو آپ کو فائنڈنگز ان کو ای میل کرنی چاہیے, ان سے شیئر کرنی چاہیے
जो आपके रिसर्च पार्टिसिपेंट्स थे। Following an internet study, a researcher must post debriefing material at a website and even update these materials as new results come in. तो ये बड़ा अच्छा है कि आप debriefing का मटेरियल जो है अपनी वेबसाइट पे, अगर आप किसी इंस्टीट्यूट से बिलोंग करते हैं और उसके थ्रू डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, ये रिसर्च प्रोजेक्ट लॉन्च किया हुआ आपने, तो आपकी जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पे आप डीब्रीफिंग मटेरियल और जो उसकी रिसर्च की फाइंडिंग्स आती हैं वो शेयर करें। तो इससे रिसर्च को प्रमोट करने में और उसका सोसाइटी में पॉजिटिव इमेज डेवलप करने में, और जो कंट्रीब्यूटर हैं या जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनकी अच्छी फीलिंग्स डेवलप करने में हेल्प मिलेगी। होप सो आपको ये अंडरस्टैंड करने में मदद मिली होगी कि डीब्रीफिंग क्यों इम्पोर्टेंट है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह।